अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। मुस्तफा आमिर केस कराची का आए रोज इसमें बड़ी ही खौफनाक किस्म की अपडेट्स सामने आ रही हैं। इस केस में मेरी तीसरी वीडियो है, ये तीसरा व्लॉग है जो मैं आपके सामने रख रही हूं। और आज की वीडियो देखने के बाद आप इस केस को पानी की तरह ट्रांसपेरेंट, शफाफ देखेंगे। वो लड़की जिसका जिक्र चल रहा है पिछले बहुत दिनों से, जिसकी वजह से अरमगान ने मुस्तफा का बेरहमी से कत्ल किया। सारी डिटेल्स इस लड़की की मेरे पास आ चुकी हैं। ये कौन है, कहाँ रहती है, अता पता और डिटेल्स, और आजकल कहाँ है, ये गर्लफ्रेंड पहले किसकी थी, अब किसकी है, क्या इसका कत्ल में कितना किरदार है, ये तमाम बातें मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगी। मुल्जिम अरमगान के वालिद साहब भी सामने आए हैं, क्या कहते हैं, मौकिफ दिया है, वो भी आपको मैं बताऊंगी। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि मुस्तफा आमिर की लाश के मुतल्लिक भी एक अहम अपडेट सामने आई है, जिसमें ये कहा गया था कि लाश को बलोचिस्तान के इलाके हब में ईदी वालों ने कब्रिस्तान में दफना दिया है। अब ईदी हुकाम ने बड़ा खौफनाक और डिफरेंट किस्म का स्टेटमेंट दिया है इसी लाश के हवाले से, वो भी मैं आपको आज बताऊंगी। मजीद डिटेल्स की तरफ चलते हैं और इस पर बात करते हैं जनाब के मुस्तफा मकतूल जो के कत्ल हुए। मकतूल की वालिदा का नाम है वजीहा आमिर साहिबा। वजीहा आमिर साहिबा ने इस लड़की के मुतल्लिक बहुत सारी डिटेल्स बताई हैं। कहती हैं लड़की का नाम है मार्शा शाहिद। मार्शा शाहिद एक खाते पीते घराने से ताल्लुक रखती है, जो पिछले 4 साल से मेरे बेटे के साथ रिलेशनशिप में थी। 2024 में ये पढ़ने के लिए अमेरिका चले गई थी, हायर एजुकेशन के लिए। कुछ अर्सा वहां पर रही, तालीम मुकम्मल की और फिर वापस कराची आई। जब ये कराची आई तो इसकी मुलाकात हुई मुस्तफा के दोस्त अरमगान से। मार्शा और अरमगान बहुत जल्द आपस में सेट हो गए, इनका चक्कर चल पड़ा और इसी वजह से अरमगान और मुस्तफा आमिर की आपस में लड़ाई हुई, बिगड़ी, रंजिश पड़ी, नफरत हुई। अब अरमगान और मुस्तफा दोनों का जो झगड़ा हुआ उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये लड़की थी। तो इस रंजिश में आके अरमगान ने मुस्तफा को बेरहमी के साथ कत्ल किया। कत्ल करके मार्शा को बताया फोन पर बाकायदा तौर पर कि मैंने आर पार कर दिया है, नुक्कर लगा दिया है मुस्तफा को। आगे मैं आपको बताऊं कि 12 जनवरी को दोबारा से ये अमेरिका चले गई, ये जानने के बाद कि यहाँ पर कत्ल हो चुका। मुस्तफा आमिर को रास्ते से हटा दिया गया। कत्ल के पीछे मार्शा का हाथ है, इसके कहने पर यह कत्ल हुआ है। ये स्टेटमेंट है वालिदा की। अगर कोई शख्स कत्ल का हामी नहीं होता फिर वो क्या करता है, फिर वो फौरन पुलिस को बताता है, आसपास बताता है। इसने सुनी खबर और वापस पूछ कर गई अमेरिका की जानिब। पुलिस कहती है इंटरपोल के जरिए से हम मार्शा को गिरफ्तार करने की कोशिश करेंगे कि वापस पाकिस्तान इसको भेजा जाए और हम यहाँ से इसको गिरफ्तार करें, चूंकि ये सस्पेक्ट है हमारा। आगे चलते हैं। अरमगान के जो वालिद साहब हैं उनका नाम है कामरान कुरैशी। ये कल इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में नजर आए। इन्होंने वो जज साहब जो इस केस को सुन रहे हैं उनसे मिलने की भरपूर कोशिश की, मगर मिल ना पाए। जज साहब के चैम्बर के बाहर जाकर कहते हैं कि मुझे जज साहब से मिलना ही मिलना है। डेफिनेटली बाहर गार्ड खड़ा था। गार्ड ने कहा कि आप ऐसे नहीं मिल सकते, आप परमिशन लेकर आए, ये अलाउ नहीं है, पॉसिबल नहीं है कि जो आए आगे जज से मिले और जज साहब मिल लें उसको, तो आप इजाजत लेकर आए। कहता है तुम होते कौन हो मुझे रोकने के लिए? आई एम अमेरिकन नेशनल होल्डर, मेरे बेटे का केस चल रहा है जज साहब के पास, मैं उनसे मिलने के लिए आया हूँ। मुझे वो कुछ पता है जो किसी को नहीं पता और सब इस बात को छुपा रहे हैं, मीडिया वाले भी नहीं बता रहे हैं, तो मुझे उनसे मिलने दो। जिस पर गार्ड ने दोबारा से कहा कि सर अलाउ नहीं है, मैं ड्यूटी कर रहा हूं, मैं आपके खिलाफ नहीं हूं, लेकिन मैं आपको मिलने नहीं दूंगा, किसी सूरत परमिशन लेकर आइए। इस पर सारी की सारी वीडियो भी बनती रही। ये काबिश हो रही है ना, कोशिश कर रहे हैं जज से मिलने की, वीडियो भी बन गई है। ऊंची ऊंची गर्मी सर्दी, झगड़ा, मसला, तमाशा। पुलिस आई और पुलिस आके इसको मौके से ले गई। आगे चलते हैं। लाश की शिनाख्त नहीं हुई थी चूंकि वो जली हुई बहुत ज्यादा थी। बलूचिस्तान पुलिस के हब की पुलिस ने लाश को ईदी के हवाले किया, ईदी वालों ने दफना दिया। यही खबर आई थी, यही रिपोर्ट हुआ था। लेकिन फैसल ईदी साहब जो कि चेयरमैन हैं,
انہوں نے بڑی اہم قسم کی اسٹیٹمنٹ دی ہے. کہتے ہیں بلوچستان پولیس نے ہمیں لاش ضرور دی تھی, ہم نے ریسیو کی تھی, ڈاکیومنٹس موجود ہیں, مگر اس لاش کا صرف اور صرف دھڑ تھا, سینٹر والا حصہ تھا, یعنی سر تن سے جدا تھا, ہاتھ نہیں تھے, بازو نہیں تھے, پاؤں نہیں تھے, صرف اور صرف سینٹر والا باڈی پارٹ موجود تھا. اس کو ہم نے دفنایا ہے, بالکل دفنایا ہے. کہاں دفنایا؟ نشاندہی کرنے کو تیار ہے. بڑی عجیب و غریب قسم کی یہ بات ہے کہ یہ کہا گیا کہ پیٹرول ڈال کر آگ لگائی گئی ہے. ٹھیک ہے, یہاں تک اگر آپ کے بیان کو مان لیا جائے کہ آگ لگی ہے, تو پھر آگ تو پوری باڈی کو لگتی ہے نا, آگ صرف اور صرف سارا ہاتھ پاؤں کو تو نہیں لگتی. اندھا بھی اس کیس کو سمجھتا ہے کہ گیم کچھ اور ڈالی گئی ہے. جب آپ کسی چیز کو, فار ایگزامپل یہ ایک پین ہے بھائی, اس کو آگ لگ گئی ہے تو پورے کو لگے گی کہ صرف ادھر اور ادھر نہیں لگے گی, سینٹر میں لگ جائے گی؟ ہاؤ از دس پاسبل؟ یہ ممکن نہیں ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب یہ گھر سے ڈگی میں ڈالا ہے انہوں نے مصطفیٰ عامر کی لاش کو, پھر یہ کراچی سے نکلے ہیں بلوچستان کی طرف, تو کیا راستے میں انہوں نے کیے ہیں کسی جگہ پر سٹے کر کے, بریک لگا کے, یا اس جگہ پر جا کر انہوں نے یہ پہلے اس کا سر, بازو, ہاتھ اور پاؤں الگ کیے ہیں باڈی سے؟ کیا کیا ہے یہ جاننا ابھی باقی ہے, اور یہ تفتیش کرے گی پولیس جو پوائنٹس میں ریز کر رہی. اب میں آپ کو بتاؤں کہ شیراز بخاری جو کہ ارمغان کا بڑا پرانا دوست تھا اور اس دن آلریڈی وہاں پر موجود تھا, اس کو بھی پولیس نے گرفتار کر لیا تھا, اور گرفتاری کے بعد پولیس نے اس کو عدالت میں پیش کیا ہے. جب عدالت میں پیش کیا گیا ہے تو اس نے آنریبل جج صاحبان کے سامنے اعتراف جرم کر لیا ہے, اور پولیس کے سامنے آلریڈی یہ اقبال جرم کر چکا تھا. جج نے پوچھا ہے کہ آپ کو پولیس نے مارا تو نہیں, آپ کے اوپر کوئی پریشر تو نہیں, آپ کو زبردستی تو یہاں نہیں لایا گیا ڈرا دھمکا کے؟ تو اس نے کہا بالکل نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے, میں پورے ہوش و حواس میں یہ بیان دے رہا ہوں کہ واقعی میں اعتراف جرم کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ پولیس نے ان کے جسمانی ریمانڈ کے لیے عدالت سے استدعا کی ہے, جس میں اس کو جسمانی ریمانڈ تو مل گیا ہے, اور وہ بھی پورے 7 ڈیز کا. اب 7 دن کا اس کا جسمانی ریمانڈ منظور ہو چکا ہے, جو کہ چلتا رہے گا 21 فروری تک. اور 21 فروری تک دیکھتے ہیں کہ شیراز بخاری مزید اس میں کیا اپڈیٹس دیتا ہے, کیونکہ آپ کو میں بتاؤں کہ شیراز بخاری وہ کردار ہے اس کیس کا جو کہ اس دن ارمغان کے ساتھ نہ صرف قتل بلکہ گاڑی میں بھی بیٹھا تھا, کراچی سے بلوچستان کی طرف ٹریول بھی کیا, اور بلوچستان میں ہب کی طرف ٹریول بھی کیا, اور آگ بھی لگائی تھی. تو مزید اپڈیٹس یہ دے گا کہ لاش کا سر, ہاتھ, پاؤں اور بازو کہاں ہے یہ بتا سکتا ہے, اور پولیس نے کرنی ہے اس کی تفتیش. پولیس کی جب ریڈ ہوئی تھی, آپ کو یاد ہے کہ پولیس نے یہ کہا تھا کہ ہمیں کارپیٹ کے اوپر سے بلڈ کے سٹینز ملے ہیں, اور ان بلڈ سٹینز کے سیمپل کو لے کر فورینزک ہم نے بھجوا دیا ہے. فورینزک سے رپورٹ آئے گی تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا. تو جناب رپورٹ آ چکی ہے, اور رپورٹ یہ کہتی ہے کہ ان بلڈ سٹینز کا جو میچنگ ہے وہ مصطفیٰ عامر کی والدہ کے ساتھ ہو چکی ہے. اٹ مینس کہ ارمغان کے گھر میں کمرے میں قتل ہوا, مار پیٹ ہوئی, اور اس ٹائم جو بلڈ نکل کر کارپیٹ پر گرا, جس کے قطرے جسے میں بلڈ سٹینز کہہ رہی ہوں, اس کا سیمپل فورینزک کو بھجوایا گیا, اور پھر مصطفیٰ عامر کی والدہ کا ڈی این اے بھی فورینزک میں بھجوایا گیا. دونوں کی رپورٹس میچ ہو گئی ہیں. اٹ مینس کہ اسی شخص نے قتل کیا ہے, اور یہ مین مرکزی کردار ہے اس قتل کا, مرکزی ملزم ہے. ناقص تفتیش کرنے پر پی ایس درخشاں کراچی پولیس اسٹیشن درخشاں کراچی کے 3 اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا ہے, جن کے نام ہیں ایس ایچ او عبدالرشید پٹھان, اے ایس آئی افتخار, ایس آئی او ذوالفقار. ان کو معطل کر دیا گیا ہے, سسپینڈ کر دیا گیا ہے.